ने चंगेज खान की मंगोल सल्तनत और उस्मान गाजी की सल्तनत उस्मानिया का नाम तो जरूर सुना होगा, क्योंकि ये दोनों ही सल्तनतें ऐसी सल्तनतें हैं कि जिनकी गिनती इतिहास की सबसे ताकतवर सल्तनतों में की जाती है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इन्हीं दोनों सल्तनतों का कंपेयर करेंगे और तुलना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस रिएक्शन देने में RN नेटवर्क चैनल का नाम है, इनके चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो का अंत तक देखिए। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बेहतरीन वीडियो है ये। और ये वीडियो है सल्तनत उस्मानिया और मंगोल, इन दोनों में सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन था, क्योंकि मंगोल सल्तनत भी एक बहुत बड़ी समझिए ताकतवर थी और बहुत सुपर पावर थी उस टाइम के, और वो बहुत तेज़ी से फैली थी और उसने काफ़ी वक्त मतलब बहुत कम वक्त में बहुत बड़ी हुकूमत तैयार कर ली थी। अब आ जाइए सल्तनत उस्मानिया। सल्तनत उस्मानिया एक छोटे से कबीले से शुरुआत हुई थी और वही बहुत बड़ी सल्तनत जाके अपने टाइम पे सुपर पावर बनी। लेकिन इन दोनों की जंग अगर होती तो कौन जीतता इनमें से, मतलब दोनों में सबसे ज़्यादा ताकतवर कौन था। आज हम इस वीडियो के ज़रिए से ये जानने की कोशिश करेंगे कि सल्तनत उस्मानिया या मंगोल यानी चंगेज़ खान की जो उसका मेन आदमी था जिसने उसकी बुनियाद रखी थी, दोनों में से ताकतवर कौन है, इस वीडियो के जरिए से हम ये जानने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों ये, और अच्छी लगे तो शेयर करिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। दोस्तों आप में से ज्यादातर लोगों ने चंगेज खान की मंगोल सल्तनत और उस्मान गाजी की सल्तनत उस्मानिया का नाम तो जरूर सुना होगा, क्योंकि ये दोनों ही सल्तनतें ऐसी सल्तनतें हैं कि जिनकी गिनती इतिहास की सबसे ताकतवर सल्तनतों में की जाती है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपके सामने इन्हीं दोनों सल्तनतों का कंपेयर करेंगे और तुलना करते हुए इस बात को क्लियर करेंगे कि आखिर इतिहास की इन दोनों मशहूर सल्तनतों में से ज्यादा ताकतवर सल्तनत कौन सी थी। यानी अगर कभी चंगेज खान की मंगोल सल्तनत और उस्मान गाजी की सल्तनत उस्मानिया में मुकाबला होता तो इन दोनों में से कौन जीतता। तो दोस्तों इन दोनों का कंपेयर करने से पहले हम आपको ये बताते चलें कि इस बात में कोई शक नहीं है कि सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखने में मंगोल सल्तनत का भी एक अहम किरदार रहा है, क्योंकि मंगोलों के जुल्म सितम से परेशान होकर ही अनातोलिया में रहने वाले छोटे छोटे तुर्क कबीले उस्मान गाजी के झंडे के नीचे आना शुरू हो गए थे, ताकि एक झंडे के नीचे आकर हम मंगोल सल्तनत से मुकाबला कर सके। और आगे जाकर ये छोटे छोटे कबीले ही एक बड़ी सल्तनत में बदलना शुरू हो गए थे और इसी सल्तनत को ही सल्तनत उस्मानिया का नाम दिया गया था। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें इन दोनों की तुलना के बारे में, तो आपको बताते चलें कि मंगोल सल्तनत की बुनियाद 1206 में चंगेज खान ने रखी थी और ये सल्तनत धीरे धीरे 1368 में जाकर पूरी तरह से खत्म हो गई थी। यानी ये सल्तनत हमारी इस दुनिया पर लगभग 162 साल ही राज कर सकी थी। मगर दूसरी तरफ सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी ने 1299 में रखी थी और ये सल्तनत 1922 तक बाकी रही थी। और इस तरह से सल्तनत उस्मानिया ने हमारी दुनिया पर 600 साल से भी ज्यादा लगभग 623 साल हुकूमत की थी। और वक्त के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये मंगोल सल्तनत से कई गुना ज्यादा है। इसके अलावा अगर बात करें दोनों सल्तनतों के पहले हुक्मरान के बारे में, तो आपको बताते चलें कि मंगोल सल्तनत का पहला हुक्मरान चंगेज खान था, जिसकी पैदाइश सन 1162 में हुई थी। चंगेज खान मंगोल सल्तनत की गद्दी पर 1206 से लेकर 1227 तक बैठा था और ये पूरा एरिया लगभग 21 साल बनता है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें सल्तनत उस्मानिया की, तो उसके पहले हुक्मरान का नाम उस्मान गाजी था, जिनकी पैदाइश 1258 में सुगूत शहर में हुई थी। उन्होंने इस सल्तनत की बुनियाद 1299 में रखी थी और फिर 1299 से लेकर लगातार 1223 तक वो इस गद्दी पर बैठे रहे थे और इस हिसाब से इनका ये पूरा एरिया 24 साल बनता है, जो चंगेज खान के 21 साल से कहीं आगे है। बात करें अगर दोनों सल्तनत के एरिया के बारे में, तो आपको बताते चलें कि मंगोल सल्तनत 1294 में अपने सबसे तरक्की के दौर में थी और इस दौर में मंगोल सल्तनत का राज लगभग 2 करोड़ 35 लाख किलोमीटर के इलाके पर हुआ करता था, जो पूरी दुनिया का लगभग 17% बनता है। वहीं बात करें अगर दूसरी तरफ सल्तनत उस्मानिया की, तो 1683 को सल्तनत उस्मानिया का सबसे तरक्की का दौर माना जाता है। यानी इस वक्त में सल्तनत उस्मानिया दुनिया के इतने बड़े एरिया पर फैली हुई थी कि जितने बड़े एरिया पर ना तो उससे पहले फैल सकी थी और ना ही कभी उससे बाद में फैल सकी। 1683 में सल्तनत उस्मानिया का राज लगभग 52 लाख किलोमीटर के इलाके पर हुआ करता था, जो लगभग पूरी दुनिया का 3% बनता है। यानी एरिया के मामले में सल्तनत उस्मानिया मंगोल सल्तनत से बहुत ज्यादा पीछे थी। अब बात करते हैं इन दोनों सल्तनतों के ताकतवर हुक्मरान के बारे में। आपको बताते चलें कि मंगोल सल्तनत पर सबसे लंबे वक्त तक राज करने का रिकॉर्ड चंगेज खान के पोते यानी कुबलाई खान के नाम है, जिसने 1260 से लेकर 1294 तक राज किया था, जो पूरा एरिया लगभग 34 साल बनता है। वहीं दूसरी तरफ सल्तनत उस्मानिया पर सबसे लंबे वक्त तक राज करने का रिकॉर्ड सुलेमान आजम के पास है, जिनको सुलेमान दी मैग्निफिसेंट के नाम से भी जाना जाता है।
سلیمان دی میگنیفیسنٹ نے سلطنت عثمانیہ کی گدی پر لگ بھگ 45 سال راج کیا تھا اور ان کے دور کو سلطنت عثمانیہ کا گولڈن ایج بھی مانا جاتا ہے کیونکہ انہوں نے سلطنت عثمانیہ کو دنیا کی سپر پاور بنا دیا تھا۔ بات کریں اگر ڈیفنس کے بارے میں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ منگولوں کی سب سے بڑی طاقت ان کی گھڑ سوار فوج مانی جاتی تھی، جبکہ سلطنت عثمانیہ کی سب سے بڑی طاقت ان کی وہ خاص فوج تھی کہ جس کو جینیسریز کے نام سے جانا جاتا تھا، کیونکہ یہی وہ جینیسریز فوج تھی کہ جو بڑی سے بڑی جنگ میں ایک اہم کردار ادا کیا کرتی تھی اور ایسی بہت ساری جنگوں میں جیت دلا دیا کرتی تھی کہ جن کو جیتنا ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ ایک آنکڑے کے مطابق منگولوں کی فوج کی تعداد لگ بھگ 31,50,000 تھی، وہیں دوسری طرف سلطنت عثمانیہ کی فوج کی تعداد لگ بھگ 28 لاکھ تھی۔ بات کریں اگر ان دونوں کی پرفارمنس کے بارے میں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ منگول سلطنت نے پوری زندگی میں جتنی بھی جنگیں لڑی تھیں ان ساری جنگوں میں سے 59% یعنی 59% میں اس کو جیت ملی تھی، جبکہ 33% میں اس کو ہار کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا اور باقی کی بچی ہوئی وہ جنگیں تھیں کہ جن کا فیصلہ نہ تو اس کے حق میں آیا تھا اور نہ ہی اس کے خلاف آیا تھا۔ وہیں دوسری طرف سلطنت عثمانیہ نے بھی اپنے پورے دور میں جتنی بھی جنگیں لڑی تھیں ان میں سے اس کو 53 یعنی 53% میں ہی جیت ملی تھی، جبکہ 32% یعنی 32% میں اس کو ہار کا سامنا کرنا پڑا تھا اور بچی ہوئی جنگوں میں نہ تو اس کی ہار ہوئی تھی اور نہ ہی اس کو جیت ملی تھی۔ منگول سلطنت میں رہنے والے لوگوں کی آبادی 1294 میں ہی لگ بھگ 1 کروڑ تھی، جبکہ سلطنت عثمانیہ میں لوگوں کی آبادی 2,50,00,000 تھی۔ بات کریں اگر دھرم کے بارے میں تو منگول سلطنت میں رہنے والے مسلمانوں کی تعداد لگ بھگ 36% تھی، جو دوسرے دھرموں کے مقابلے میں سب سے زیادہ تھی۔ وہیں بات کریں اگر دوسری طرف سلطنت عثمانیہ کے بارے میں تو اس میں بھی رہنے والے زیادہ تر لوگ اسلام دھرم کو ہی فالو کیا کرتے تھے اور ان کی تعداد لگ بھگ 81% تھی۔ بات کریں اگر زبان کے بارے میں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ منگولیا زبان کو منگول سلطنت کی سرکاری زبان مانا جاتا تھا، وہیں دوسری طرف سلطنت عثمانیہ میں بھی ترکی زبان کو ہی سلطنت کی سرکاری زبان مانا جاتا تھا۔ منگول سلطنت کی GDP کا سب سے بڑا سورس آس پاس کی سلطنتوں میں لوٹ پاٹ کرنا تھا، یعنی منگول سلطنت آس پاس کے علاقوں میں لوٹ پاٹ کر کے ان کے خزانوں کو جمع کر کے ہی اپنے خزانوں کو بڑھایا کرتی تھی اور اس طرح سے دھیرے دھیرے امیر ہوتی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ سلک روڈ سے ہونے والی تجارت بھی ان کی GDP میں ایک اہم کردار ادا کیا کرتی تھی۔ بات کریں اگر سلطنت عثمانیہ کی GDP کے بارے میں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ اس کی GDP کا سب سے بڑا سورس بزنس تھا۔ سلطنت عثمانیہ نہ صرف آس پاس کی سلطنتوں سے بڑے بڑے بزنس کیا کرتی تھی بلکہ ایسے بہت سارے راستوں کو بھی ہمیشہ اپنے کنٹرول میں رکھنے کی کوشش کیا کرتی تھی کہ جو بزنس کے اعتبار سے بہت زیادہ اہمیت رکھا کرتے تھے، تاکہ ان کے ذریعے سے نہ صرف خود بزنس کیا جا سکے بلکہ زیادہ سے زیادہ ٹیکس بھی وصولا جا سکے۔ دوستو آپ کی نالج کے لیے بتاتے چلیں کہ جہاں ایک طرف منگول سلطنت پوری دنیا کے اتہاس کی دوسری سب سے بڑی سلطنت تھی تو وہیں دوسری طرف سلطنت عثمانیہ کی گنتی دنیا کی ٹاپ 20 سلطنتوں میں کی جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی سلطنت عثمانیہ منگول سلطنت سے کہیں طاقتور مانی جاتی ہے اور اس کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ منگول سلطنت بھلے ہی بڑی تھی لیکن جتنی تیزی کے ساتھ پھیلی تھی اس سے زیادہ تیزی کے ساتھ ختم ہو گئی تھی۔ وہیں دوسری طرف سلطنت عثمانیہ پھیلی تو دھیرے دھیرے تھی لیکن ایک لمبے وقت تک بلکہ کئی صدیوں تک ہماری دنیا پر قائم رہی تھی اور قائم رہنے کے بعد ایسے ایسے کام کیے تھے کہ جن کا اثر آج تک دیکھا جا سکتا ہے۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر تو دوستوں یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو آپ نے دیکھا سلطنت عثمانیہ اور چنگیز خان کی سلطنت میں، دونوں میں سب سے زیادہ طاقتور سلطنت عثمانیہ تھی۔ کیوں طاقتور تھی اور چنگیز خان کی کیوں اتنی کیا بولتے ہیں مطلب نہیں تھی طاقتور اس کے مقابلے میں؟ کیونکہ منگول کی سلطنت بہت تیزی سے بڑھی، اتنی تیزی سے بڑھی وہ ایک دم سپر پاور بن گئی، لیکن وہ اتنی تیزی سے ختم بھی ہو گئی۔ اور سلطنت عثمانیہ یعنی کہ ارطغرل غازی کے بیٹے عثمان غازی نے جو سلطنت کو رکھا تھا، ایک چھوٹے سے قبیلے کے لوگ تھے یہ لوگ رہنے والے، جو ہم نے سیریل میں دیکھا ہے، اور مختصر چھوٹے سے لوگ چند لوگ رہتے تھے، پھر دھیرے دھیرے کرتے مطلب وہ دھیرے دھیرے کچھوے کی چال چل کے ایک بڑی سلطنت حکومت تیار کی اور بہت لمبے وقت تک سلطنت عثمانیہ نے حکومت کیا، راج کیا، اور آج بھی لوگ اس کو یاد کرتے ہیں۔ تو اس لیے سلطنت عثمانیہ زیادہ طاقتور تھی منگولوں کے مقابلے میں۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریے اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریے۔ تو پھر ملیں گے شاید نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔